बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोग क्या कहेंगे, ये एक ऐसी घटिया सोच है जो अल्लाह का डर निकाल के लोगों का खौफ दिलो दिमाग पर गालिब कर देती है। कामयाबी चाहते हो तो मौका देने वालों को कभी धोखा और धोखा देने वालों को कभी मौका न दो। एक तहकीक के मुताबिक अगर आप सोचते सोचते सो जाएंगे तो दौरान नींद भी आपका दिमाग एक्टिव रहता है और सुबह आप जागते हैं तो थकावट महसूस करते हैं। लिहाजा सोने से पहले अपने दिमाग को सोचों से आज़ाद करके सोएं। अपनी ज़िंदगी में हर किसी को अहमियत दो। जो अच्छा होगा वो खुशी देगा, जो बुरा होगा वो सबक देगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि दुनिया में बेहतरीन इंसान वो है जिसके लिए कोई रोए और बदतरीन इंसान वो है जिसकी वजह से कोई रोए। हद से ज़्यादा एहसास भी इंसान को जलील करवा देता है। जब कोई हाथ पकड़ाए तो बाजू मत पकड़ें, जब वो हाथ छुड़ाए तो पाँव मत पकड़ें। इंतकाम में इतनी कुव्वत नहीं है जितनी कुव्वत सब्र में है। लोग इंतकाम लेकर सब्र की कुव्वत को ख़त्म कर देते हैं। खुद को गलत समझने की तौफीक भी अल्लाह की तरफ से मिलती है, वरना तो लोग गलत होते हुए भी खुद को सही समझते हैं। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जो शख्स अपनी औलाद के लिए बददुआ करता है उसको अल्लाह फ़क्र तंगदस्ती के हवाले कर देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने आप को, अपनी औलाद को, अपने खादमों को और अपने माल को बद्दुआ ना दो। ऐसा ना हो कि वो घड़ी दुआ की कबूलियत की हो और तुम्हारी दुआ कबूल हो जाए। अगर मकसद में नाकाम हो जाएं तो मायूस ना हो, क्योंकि किसी भी किताब में नहीं लिखा कि पैरों में कीमती जूते ना हो तो आप चलना छोड़ दें। वो बुलंदी किस काम की जिस पर इंसान चढ़े और फिर इंसानियत से गिर जाए। कुछ लोग जिधर की हवा देखते हैं चल पड़ते हैं, हालांकि ये काम इंसानों का नहीं, गली में पड़े शापरों का होता है। घुटन वक्त में अपने मसले सिर्फ वही शख्स खुद हल कर सकता है जो अच्छे वक्तों में दूसरे के मसले हल करता आया हो। पछतावा सिर्फ गलतियों पर नहीं होता, बल्कि अक्सर हम उन सही कामों पर भी पछताते हैं जो हमने ऐसे लोगों के लिए किए जो इसके अहल नहीं थे। अल्लाह ताला पर यकीन का सफ़र बेहद सुकून देता है। दरख्त पर जब फल हों तो उसके रखवाले बहुत होते हैं, लेकिन तूफान और सैलाब में इस दरख्त का सहारा सिर्फ उसकी अपनी जड़ें होती हैं। सुनी सुनाई बात, देखी हुई बात और खुद पर बीती हुई कैफियत बराबर नहीं होती। अपना अच्छा वक्त उन्हीं को दें जो बुरे वक्त में आपके साथ थे। खुश रहने का सबसे अच्छा असूल ये भी है कि जहाँ लगे आपकी जगह नहीं, वहाँ खामोशी से खुद को अलग कर लो। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले की कश्ती कभी नहीं डूबती, बल्कि दुरूद शरीफ की बरकत से डूबी हुई कश्तियाँ किनारे लगती हैं। दुरूद शरीफ पढ़ते और पढ़ाते रहें। खामोशी इख्तियार कर लें मगर गिला मत करें। गोशा नशी हो जाएं मगर अपना मियार मत गिराएं। इज्जत ना मिले तो किनारा कशी बेहतर है, लेकिन वक्त की भीख ना मांगे, क्योंकि इज्जत और मोहब्बत के बगैर किसी भी रिश्ते का कोई वजूद नहीं। जो लोग वाज़े हैं वो एक कीमती ख़जाना है जिसकी ज़रूर तारीफ़ की जानी चाहिए। अगर सब साफ नज़र आते तो गीबत या इख्तलाफ ना होता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अगर रिज़्क अक्ल व दानिश से ही मिलता तो जानवर और बेवकूफ़ जिंदा ना रहते। गुस्से की हालत में कभी भी बुरे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। थोड़ी देर में आपका गुस्सा तो ठीक हो जाएगा, लेकिन किसी को आपके लफ्ज़ों से लगे ज़ख्म शायद सारी उम्र ना ठीक हो सके। दुनिया मकाफाते अमल है, किसी से बदला लेने की ज़रूरत नहीं, तकदीर पर छोड़ दें। जिन्होंने आपके लिए कुआं खोदा है वो खुद इंशाअल्लाह इसमें गिरेंगे, क्योंकि दुनिया मकाफाते अमल है। साजिशें, गिबतें, पीठ पीछे वार, लोग भूल बैठे हैं कि ये सारा तमाशा अल्लाह ताला भी देख रहा है। जब यकीन टूटता है तो सबसे पहले ज़ुबान खामोश हो जाती है। कुछ लोगों ने हमसे नफरत करने के लिए खुद ही जवाब पैदा किए होते हैं। जिसकी अना उसके कद से ऊंची हो वो शख्स रिश्ते निभा ही नहीं सकता। ज्यादा गुफ्तगू की आदत या तो औरतों में होती है या कमजोर मर्दों में।
آپ کی آنکھیں اکثر وہی لوگ کھولتے ہیں جن پر آپ آنکھیں بند کر کے بھروسہ کرتے ہیں۔ مومن کے لیے ہر وہ دن عید کا دن ہے جس میں وہ گناہ نہیں کرے۔ صلح کے وقت پرانی باتیں نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ پھول یوں ہی نہیں کھل جاتے صاحب، بیج کو دفن ہونا پڑتا ہے۔ جن کے اخلاق عمدہ ہیں ان کی صحبت تلاش کرو، لازم نہیں جس کے ارد گرد لوگ جمع ہوں وہ اللہ کا دوست بھی ہو، مداری بھی تو لوگ جمع کر لیتے ہیں۔ تعلق رکھنا کوئی کمال نہیں، تعلق نبھانا بہت بڑا کمال ہوتا ہے۔ زندگی میں بہت کم لوگ ایسے ملتے ہیں جو سچ میں آپ کے ساتھ مخلص ہوں، ورنہ زیادہ تر لوگ دکھاوا کرتے ہیں۔ اچھائی کے لیے لازم نہیں لوگوں کے ساتھ اچھا کرو، اچھائی یہ بھی ہے کہ کسی کے ساتھ کچھ برا نہ کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خرچ کیا کرو، گن گن کر نہ رکھو تاکہ تمہیں بھی گن کے نہ ملے، اور جوڑ کے نہ رکھو تاکہ تم سے بھی اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کو نہ چھپا لے۔ اے میرے پروردگار، میرے ان گناہوں کو بخش دے جو میری دعاؤں کو قبول ہونے نہیں دیتے۔ ایک بات پر ایمان رکھیں، جو انسان ہمارے حق میں بہتر نہ ہو اللہ تعالیٰ اس انسان کو ہم سے دور کر دیتا ہے۔ خود کو عقل مند سمجھنا ہر بے وقوف کا حق ہے، لیکن دوسروں کو بے وقوف سمجھنے کا حق کسی عقل مند کو بھی حاصل نہیں۔ اچھا سوچئے اور اچھا بولیے، کیونکہ بدگمانی اور بد زبانی دو ایسے عیب ہیں جو انسان کے ہر کمال کو زوال میں بدل دیتے ہیں۔ نرم دل لوگ جلدی رو پڑتے ہیں، جلدی روٹھ جاتے ہیں، جلدی مان بھی جاتے ہیں۔ سنا ہے اللہ کو ایسے لوگ بہت پسند ہیں۔ آزمائش ان کے لیے ہے جو اللہ کو چاہتا ہے، اور صبر وہ کرتے ہیں جو اللہ کو چاہتے ہیں۔ جو لوگ دوسروں کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ خود بھی کہیں نہ کہیں استعمال ہو جاتے ہیں۔ امید کو ہمیشہ زندہ رکھنا چاہیے، کیونکہ اگر امید نہ ہو تو زندگی ختم ہو جاتی ہے۔ کسی کا سکون اور زندگی چھیننے کے کفارے نمازوں، روزوں اور عبادتوں سے ادا نہیں ہوتے۔ یہ جو مخلص لوگ ہوتے ہیں یہ بڑے گنے چنے ہوتے ہیں، یہ بڑے نصیب سے ملتے ہیں، یہ آپ کی خوشی میں مسکراتے ہیں اور آپ کے غم میں آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتے، ان کی قدر کریں۔ آپ کا ذہنی سکون سب سے زیادہ قیمتی ہے، کسی کو بھی اس میں خلل ڈالنے کا موقع نہ دیں، نہ اجازت۔ زندگی میں بہت لوگ ہمیں پیچھے سے وار کرتے ہیں اپنی حماقت کے سبب، اتنا بھی نہیں جانتے کہ وہ ہمارے وجود کے سہارے ہی کھڑے ہوتے ہیں۔ اچھے لوگوں کی ایک خوبی یہ بھی ہوتی ہے کہ انہیں یاد رکھنا نہیں پڑتا، وہ یاد ہی رہتے ہیں۔ گھر میں موجود اس مزدور کی قدر کریں جو آپ کی زندگی میں آئی اور کبھی چھٹی پر نہیں گئی۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ آپ اس انسان کو کبھی نہیں بدل سکتے جس کو اپنا برتاؤ غلط ہی نہیں لگتا۔ مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، یہ ایسی گھٹیا سوچ ہے جو اللہ کا ڈر نکال کے لوگوں کا خوف ذہن پر غالب کر دیتی ہے۔ صرف پیسہ ہی رزق نہیں بلکہ عقل، ادب، چہرہ، اولاد، علم بھی رزق ہیں، اور اس سے بڑی بات کہ بہترین دوست بھی رزق میں شامل ہے۔ مایوسی اور نا امیدی بانٹنے والی خبروں سے بے خبر رہنا بہتر ہے۔ بہترین شوہر کون ہے؟ جو اپنی بیوی کے ساتھ نرمی اور خوش خلقی کے ساتھ پیش آئے، جو اپنی بیوی کو اپنے عیش و عشرت میں برابر شریک سمجھے، جو اپنی بیوی پر کبھی ظلم نہ کرے، جو اپنی بیوی کو ذلت و رسوائی سے بچائے رکھے، جو اپنی بیوی کو دینداری کی تلقین کرتا ہے، جو اپنی بیوی کی خوبیوں پر نظر رکھے، جو بیوی کی غلطیوں کو نظر انداز کرے۔ رشتے احساس سے بنتے ہیں، رنگ، نسل اور چال دیکھ کر تو جانور خریدے جاتے ہیں۔ جھوٹ کبھی عزت نہیں پاتا، چاہے اس کے چہرے پر چاند نمودار ہو جائے۔ سچ کبھی ذلیل نہیں ہوتا، چاہے سارا زمانہ خلاف ہو جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑی خیانت یہ ہے کہ تم اپنے بھائی سے کوئی بات بیان کرو جس میں وہ تمہیں سچا سمجھ رہا ہو جبکہ تم اسے جھوٹ بول رہے ہو۔
किसी की पहचान इल्म से नहीं होती बल्कि अदब से होती है, क्योंकि इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत था, लेकिन वो अदब से महरूम था। गुनाह जारिया फैलाने वालों के लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं, और वो अपने गुनाहों के बोझ भी ज़रूर उठाएंगे, और अपने बोझों के साथ उन लोगों के गुनाहों का बोझ भी जो उनकी वजह से गुनाह में मुब्तला हुए। जब गलती साबित हो जाती है तो अक्लमंद अपने आप को दुरुस्त कर लेता है, और जाहल जिद पर अड़ जाता है। तुम्हारी खूबसूरती, तुम्हारा जमाल, तुम्हारा हुस्न, जवानी का नशा, दौलत का घमंड, तुम्हारी काबिलियत के चर्चे, तुम्हारे हुनर सब एक दिन ख़त्म होने वाले हैं। तो गुरूर किस बात का है? क्या तुमने नहीं सुना? कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। हकीर से हकीर पेशा इख्तियार करना हाथ फैलाने से बेहतर है। माफ़ करना सीखें। अल्लाह ने नमाज में भी सजदा साहब रखा है, और लोग हैं कि एक गलती भी माफ़ नहीं करते। तुम पानी जैसे बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है, पत्थर जैसे ना बनो जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है। मेरे अच्छे वक्त ने दुनिया को बताया कि मैं कैसा हूँ, और मेरे बुरे वक्त ने मुझे बताया कि दुनिया कैसी है। जन्नत का मतलब ये है कि रंजिश किसी के साथ ना हो, गिला किसी के साथ ना हो, ना खुदा के सामने बंदों का गिला हो, ना बंदों के सामने खुदा का गिला हो, और हासिल इतना रखो कि छोड़ना मुश्किल ना हो, फिर जिंदगी जन्नत ही है। कामयाबी को सांस लेने के लिए जिस ऑक्सीजन की ज़रूरत रहती है उसका नाम मुस्तकिल मिजाजी है। जिसकी कोई गारंटी नहीं उसका नाम जिंदगी है। जिसकी फुल गारंटी है उसका नाम मौत है। लौट आओ अपने रब की तरफ। अगर आप लफ्ज़ आप और तू इंसान की हैसियत देखकर इस्तेमाल करते हैं तो आप अच्छे इंसान नहीं हैं। फिक्र आखरत वो चीज़ है जो इंसान को हर जगह हर शर से महफूज रख सकती है। ज़बत दरिया का भी बहुत देखा है हमने, बोझ पड़ते ही किनारों से उलझ पड़ता है। आपका ताकतवर होकर किसी का सहारा बन जाना ही असल कुव्वत है। खुद को भी वक्त दो, आपकी पहली ज़रूरत आप खुद हैं। कायनात का पहला गुनाह न शिर्क था न कुफर, पहला गुनाह था मैं इससे बेहतर हूँ। रिश्ते मजबूत कीजिए, जड़ें काट भी दें तो ये गिरने नहीं देंगे। अगर ये देखना चाहते हो कि दुनिया आपके बगैर कैसी होगी तो बस ये देख लें कि जो लोग मर गए हैं उनके बगैर दुनिया कैसी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, लोग जितना भी दिल दुखाएं ये याद रखा करें कि जब अल्लाह के बंदे हमें तोड़ते हैं तो उनका तोड़ना हमें अल्लाह से जोड़ता है। जब आप रब से मोहब्बत करते हैं तो वो आपके दिलों में उन्हीं लोगों को बसने देता है जो आपकी मोहब्बत के अहल हों। मौलाना रूमी फरमाते हैं, खुदा तुम्हें पहचान लेता है, चाहे तुम कोई भी पर्दा ओढ़ लो, जो तुम नहीं कहते वो उसे भी सुनता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें जहन्नमी लोगों के बारे में ना बताऊं? हर सख्त मिजाज, बद अखलाक और तकब्बुर करने वाला जहन्नमी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, झूठ चेहरे को स्याह करने वाला है। तकलीफ देने के बाद जताई गई मोहब्बत और नज़रअंदाज करने के बाद दी गई अहमियत कोई मायने नहीं रखती। इंसान को इंसान से दूर करने वाली पहली चीज़ जुबान और दूसरी पैसा है। एक लुकमा पेट तक पहुंचाने का कुदरत ने कितना इंतज़ाम किया है। अगर गर्म है तो हाथ बता देते हैं, सख्त है तो दांत बता देते हैं, कड़वा या तुरश है तो जुबान बता देती है, अगर बासी है तो नाक बता देती है। बस हराम है या हलाल ये फैसला हमें करना है। लोग तल्ख बातें कहना अपना हक समझते हैं और उन पर फख्र करते हैं, लेकिन दूसरों की तरफ से तल्ख बातें सुनने पर भड़क उठते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मुझे 6 कामों की ज़मानत दो, मैं तुम्हें जन्नत की ज़मानत देता हूँ। जब बात करो तो झूठ मत बोलो, वादा करो तो खिलाफ वर्जी ना करो, अमानत में खयानत ना करो, निगाहें झुका कर रखो, अपना किरदार पाकीज़ा रखो, हाथ कंट्रोल में रखो।
جو خوشیاں اللہ سے غافل کر دیں، جو تعلق اللہ کو ہی بھلا دے، جو کام نماز تک چھڑوا دیں، وہ کام، وہ خوشی، وہ تعلق دھوکے کے سوا کچھ بھی نہیں۔ رشتوں اور تعلقات کی بقا کے لیے رابطے ضروری ہوتے ہیں۔ نظر انداز کرنے سے تو اپنے ہاتھوں سے لگائے ہوئے درخت بھی سوکھ جاتے ہیں۔ ہماری نیت کی پیمائش اس وقت ہوتی ہے جب ہم کسی ایسے شخص کے ساتھ بھلائی کریں جو ہم کو کچھ بھی نہیں دے سکتا۔ امام غزالی لکھتے ہیں کہ جو غلطی کر نہیں سکتا وہ فرشتہ ہے، جو غلطی کر کے اس پر ڈٹ جائے وہ شیطان ہے، جو غلطی کر کے فوراً توبہ کر لے وہ انسان ہے، جو توبہ کر کے اس پر قائم رہے وہ اللہ تعالیٰ کا محبوب بندہ ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، کوئی برا آدمی سزا پائے بغیر نہیں رہتا اور اچھائی جزا پائے بغیر نہیں ہوتی۔ حق پر یقین رکھو اور باقی جو ہوتا ہے ہونے دو۔ ماں باپ کی باتیں کڑوی ضرور ہوتی ہیں، مگر یاد رکھیں نیم کے پتے کڑوے سہی لیکن خون صاف کرتے ہیں۔ صرف دل ہی کے اچھے ہونے سے بہتر ہے کہ انسان زبان کا بھی اچھا ہو، کیونکہ لوگوں کا واسطہ سب سے پہلے آپ کی زبان سے پڑتا ہے، دل تک تو کچھ ہی لوگ پہنچتے ہیں۔ عورت جب علم سے ناواقف ہوتی ہے تو وہ شوہر کو تھکا دیتی ہے، بچوں کو بگاڑ دیتی ہے اور قوم کو تباہ کر دیتی ہے۔ چابی سے کھلا تالا بار بار کام آتا ہے، ہتھوڑی سے کھلا تالا دوبارہ کام نہیں آتا۔ رشتوں کے تالے غصے کے تھوڑے سے نہیں، محبت کی چابی سے کھولیں۔ سانپ کو ساری عمر شہد چٹائیں تو بھی وہ زہر تھوکنا نہیں چھوڑتا، اسی طرح کچھ لوگ یہ چاہے کتنا ہی خلوص لٹائیں وہ ڈسنے سے باز نہیں آتے، کیونکہ فطرت کبھی نہیں بدلتی۔ دروازے کے باہر پڑی باپ کی جوتی کا بھی روب ہوتا ہے۔ کچھ نہیں ملتا زمانے میں محنت کے بغیر، اپنا سایہ بھی مجھے دھوپ میں آنے سے ملا۔ الفاظ بڑی اہمیت رکھتے ہیں، اپنی تربیت کے حساب سے بولا کرو، ماحول کے حساب سے نہیں۔ نئے زمانوں کا کرب اوڑے، ضعیف لمحے نہ ڈھال یادیں۔ کچھ لوگوں کو ہم عزت دینا چاہتے ہیں مگر وہ اپنے رویے سے ثابت کر دیتے ہیں کہ انہیں اس کی ضرورت نہیں۔ سب سے زیادہ مشکل اس دروازے پر دستک دینا ہے جس کی چابیاں کبھی آپ کی ملکیت رہی ہوں۔ جو اچھا لگے اسے غور سے مت دیکھیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو اس میں کوئی برائی نظر آ جائے۔ جو برا لگے اسے غور سے دیکھیں، شاید کوئی اچھائی نظر آ جائے۔ قبر میں اترنے کا تصور بھی کتنا خوفناک ہوتا ہے، اور عمل کے بغیر تو اترنا انتہائی وحشتناک ہوگا۔ اے اللہ ہمیں ایسی حالت میں موت دینا کہ تو ہم سے راضی ہو۔ اچھے لوگوں سے اللہ بہت امتحان لیتا ہے پر ساتھ نہیں چھوڑتا، برے لوگوں کو بہت کچھ دیتا ہے پر ساتھ نہیں دیتا۔ خواہش کے سانپ کو ابتدا میں ہی مار دینا چاہیے، اگر دیر کرو گے تو یہ بڑھتے بڑھتے اسدہ بن کر تمہارے قابو سے باہر ہو جائے گا۔ آپ کے ارد گرد کوئی مجبور، پریشان حال یا مصیبت زدہ ہے تو یہ مت سمجھیں کہ یہ اس کی آزمائش ہے، یہ آپ کی بھی آزمائش ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ نیکی کا زمانہ ہی نہیں رہا، وہ دراصل انسانوں سے نیکی کا صلہ چاہتے ہیں۔ جو اللہ کی رضا کے لیے نیکی کرتے ہیں ان کے لیے ہر زمانہ نیکی کا ہوتا ہے۔ لوگ پوچھتے ہیں کیسے پتہ چلے کہ اللہ ہم پر مہربان ہے؟ جب مومن کو کچھ بانٹنے کی توفیق مل جائے، خواہ وہ خوشیاں بانٹے، دولت بانٹے، نیکی بانٹے، اچھی سوچ بانٹے یا آسانی، تو اسے سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ اس پر مہربان ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب کوئی عورت تمہارے سامنے رو پڑے تو تمہاری مردانگی کا تقاضا یہ ہے کہ تم اس بات کو وہیں ختم کر دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تین انسان تین چیزوں سے محروم رہیں گے: غصے والا صحیح فیصلے سے، جھوٹا عزت سے، جلد باز کامیابی سے۔ دنیا میں سب سے زیادہ نفرتوں کا سامنا سچ بولنے والوں کو کرنا پڑتا ہے۔ جرمن کہاوت ہے، کڑوی گولیاں چبائی نہیں نگل جانی چاہیے۔ اس میں ایک پیغام ہے کہ زندگی میں ذلت، ناکامی اور دھوکے جیسی کڑوی باتوں کو سیدھے نگل جائیں۔ اگر انہیں چباتے رہے یعنی یاد کرتے رہے تو آپ کی زندگی بھی کڑوی ہو جائے گی۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب انسان کسی سے ڈرتا ہے تو اس سے دور بھاگتا ہے، لیکن جب وہ اپنے رب سے ڈرتا ہے تو اس کے اور قریب ہو جاتا ہے۔ جو کہانی تہجد تک پہنچ جاتی ہے پھر وہ کبھی ادھوری نہیں رہتی۔ چاہت سے نصیب تک کا جو فاصلہ ہے وہ بس ایک دعا ہے۔ تہجد میں بہنے والا ہر آنسو اللہ تعالیٰ سے کن کہنے کی سفارش کرتا ہے۔